दोनों दोनों मॉडल्स और दोनों सिस्टम्स ने जो ह्यूमन सोसाइटी का जो दूसरा इंटीग्रेटेड पिलर जो फाउंडेशन था, मैनकाइंड के साथ साथ जो दूसरा इंपॉर्टेंट पिलर वो नेचर था, और नेचर के साथ वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी, उसको इग्नोर किया, उस पर फोकस नहीं किया। तो सारी डेवलपमेंट और सारे कॉन्सेप्ट और सारे विजन वन साइडेड, वर्कर्स सेंट्रिक या कैपिटलिस्ट सेंट्रिक, मार्केट सेंट्रिक या स्टेट सेंट्रिक, या इंडिविजुअल को सुप्रीम बना दिया या कलेक्टिव को सुप्रीम बना के वो जो ट्रूथ और रियलिटी की को डिस्टार्ट कर दिया। और यहीं से हमें समझ आई कि ह्यूमन सोसाइटी की फाउंडेशन जो है और ह्यूमन सोसाइटी की जो सुप्रीम चीज है, जो सुप्रीम कैपिटल है, वो नेचर और मैनकाइंड है। नेचर और मैनकाइंड दोनों मिलके ह्यूमन सोसाइटी की फाउंडेशन बनाते हैं। नेचर और मैनकाइंड जो है ये बेसिक फैक्टर हैं ह्यूमन सोसाइटी के, ये बेसिक फैक्टर हैं ह्यूमन सोसाइटी को एक बैलेंस और सस्टेनेबल तरीके से आगे बढ़ाने में। और नेचर और मैनकाइंड दोनों मिलके सोशल कैपिटल को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। कैपिटल की वो जो वन साइडेड समझ थी कि लेबर कैपिटल को पैदा करती है, जहाँ कैपिटल की ये समझ थी जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शंस हैं, 5 फैक्टर्स, वो जनरेट करते हैं कैपिटल को। ये तो वन साइडेड अंडरस्टैंडिंग कैपिटल के बारे में आज तक दी गई है। क्योंकि कैपिटल की डेफिनेशन ये है कि जो सुप्रीम फिनोमेना है ह्यूमन सोसाइटी का, तो हम ये समझते हैं कि ये जो मटेरियल फैक्टर है, या ये जो वन साइडेड फैक्टर है, ह्यूमन फैक्टर है, ये चाहे जितना मर्जी आप डेवलप कर लो इसको, अगर नेचुरल इम्बैलेंस हो जाता है प्लेनेट अर्थ पे, अगर प्लेनेट अर्थ का टेम्परेचर 200 डिग्री क्रॉस कर जाता है, तो ये सारी वेल्थ किसी काम की नहीं आएगी। अगर आप बड़े पैमाने पर बराबरी भी कायम कर दोगे या सारा कुछ कलेक्टिव कंट्रोल भी कायम कर दोगे, लेकिन प्लेनेट अर्थ का नेचुरल एनवायरनमेंट ही डैमेज हो जाएगा, इकोलॉजी ही डैमेज हो जाएगी, और इतना गर्म हो जाएगा प्लेनेट कि जिसमें इंसान जिंदा नहीं रहेगा। तो ये फिर तो वन साइडेड है। यहीं से हमने लर्न करते हुए, हमने अपने वन साइडेडनेस को ठीक करते हुए 2002 में राम प्यारा सराफ जो हमारे मेंटोर और पॉलिटिकल थिंकर थे, उन्होंने नेचर ह्यूमन सेंट्रिक मॉडल जो है वो दुनिया के सामने रखा। और मेरी 2002 से लेकर 2009 तक 7 वर्ष उनसे डीप इंटरेक्शंस रहे हैं। और मैं उस वक्त डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो 94 में हमने बनाई थी, उससे पहले तो हमने अपना पॉलिटिकल जर्नी तो राम प्यारा सराफ साहब के साथ ही शुरू की थी। तो 94 में मैंने सेपरेट होके डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनाई, जिसका मैं एमएलए बना, मिनिस्टर भी बना। तो फिर 7 वर्षों की इंटरेक्शन के बाद हमने भी अपना जो वन साइडेडनेस और वन साइडेड मॉडल था उसमें तब्दीली लाई। और 2009 में हमने अपना ग्लोबल डेमोक्रेसी के मॉडल को चेंज किया और नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली ग्लोबल मॉडल जो है वो डेवलप किया, वो फार्मुलेट किया, उसको अडॉप्ट किया। और उसी के मुताबिक जो हमारा प्लेटफार्म था डेमोक्रेटिक मूवमेंट, उसको ट्रांसफार्म करके हमने नेचर डैश मैनकाइंड फ्रेंडली ग्लोबल पार्टी बनाई। पार्टी तो हमारे मॉडल के बेस पे है। पार्टी तो ग्लोबल पार्टी मीन्स जब हमारा मॉडल ग्लोबल है और जब कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म ग्लोबल है, और उसको अगर रिप्लेस करना है तो उसके अल्टरनेटिव मॉडल भी ग्लोबल होगा। और ऐसा मॉडल जो नेचर और मैनकाइंड को फोकस करे, ऐसा मॉडल जो नेचर और मैनकाइंड सेंट्रिक हो, ऐसा मॉडल, ऐसा सोशल सिस्टम जो नेचर की केयर करे, मैनकाइंड की केयर करे, जो नेचर फ्रेंडली मैनकाइंड फ्रेंडली हो। तो ये समझ जब बनी तो हमने सारा बुनियादी तब्दीली हमारी समझ में और हमारे अंडरस्टैंडिंग में आई, हमारे कॉन्सेप्ट बदले, और उसके मुताबिक हमने नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली जो डेमोक्रेटिक मूवमेंट थी उसको ट्रांसफार्म किया नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली ग्लोबल पार्टी में। दुनिया में ये पहली पार्टी है। दुनिया में नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली ग्लोबल मॉडल पर बहुत से लोग काम कर रहे हैं, कोई सोशल ऑर्गेनाइजेशन बनाकर, कोई एनजीओ बनाकर, कोई वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशंस बनाकर। लेकिन हम समझते हैं कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म जो इस वक्त दुनिया में डोमिनेंट है, आउटडेटेड है, वो अनडिजायरेबल है, इररेलेवेंट है, इरेशनल है, वो अब हिस्ट्री को या मैनकाइंड की आगे फर्दर विकास को या उसकी एडवांसमेंट को आगे नहीं ले जा सकता। अब वो प्लेनेट अर्थ की कैपेसिटी ही नहीं है।
अब इस वर्ल्ड की, इस दुनिया की कैपेसिटी नहीं है कि वो एंटी नेचर एंटी मैनकाइंड ये ग्लोबलाइज्ड कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म को आप बोझ उठा सके। अगर ये चलता रहा तो ये दुनिया खत्म हो जाएगी। तो हम कहते हैं कि ये दुनिया क्यों खत्म हो, ये जो 2% या 5% को रिप्रेजेंट करने वाला ये जो ग्लोबल कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म का निजाम है, ये हिस्ट्री का सीन खाली करे, ये रिप्लेस हो, ये डिसमेंटल हो, ये बदले, दुनिया क्यों मरे? ये सिस्टम मरे जो आउटडेटेड हो गया है। ये सिस्टम जो 2% की नुमाइंदगी करता है और 98% को जो है चूसता है, उसको एक्सप्लॉइट करता है, उसके लिए खतरा पैदा कर दिया इसने, उसके लिए डिह्यूमनाइजेशन और ना बराबरी पैदा कर दी, गुर्बत, भूख, नंग, महंगाई, बेरोजगारी, हर किस्म की करप्शन, हर किस्म की मार जो है 95% जो वर्ल्ड के लोग हैं सफर कर रहे हैं। तो हम कहते हैं कि दुनिया क्यों मरे? ये जो ग्लोबल कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म है, एंटी नेचर है, एंटी मैनकाइंड है, आउटडेटेड है, इरेशनल हो गया है, पुराना हो गया है, अब इसकी जरूरत नहीं है, अब धरती इसका बोझ नहीं उठा सकती, इसको उखाड़ फेंकने की जरूरत है। मुमताज आरजू साहब, जो आपका सवाल है वो यही है, फाइट तो करना पड़ेगी, लेकिन फाइट हमारी ग्लोबल होगी। एक पावरफुल ग्लोबल नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली एक पावरफुल एक ग्लोबल मूवमेंट जो है दुनिया के लोगों की खड़ी करनी होगी। एक पावरफुल मूवमेंट को पैदा करना होगा, और वो मूवमेंट करने से पहले हमें पूरी दुनिया को ये नैरेटिव उसके सामने रखना होगा। पूरी दुनिया का पुराना माइंडसेट जो है, कम्युनल माइंडसेट, कास्टिस्ट माइंडसेट, नैरो नेशनलिस्ट माइंडसेट जो है, वो पुराने माइंडसेट जो अब रेलेवेंट नहीं है, उसको बदलना होगा। पूरी मैनकाइंड को एक पेज पे लाना होगा, पूरी मैनकाइंड को इस ग्लोबल मॉडल के बुनियाद पर जागरूक करना होगा, अवेयर करना होगा, माइंडसेट बदलना होगा। एक स्ट्रगल तो हमारी, एक फाइट तो ये है कि जो पुराने मॉडल हैं, पुरानी आइडियोलॉजी है, पुराने नैरेटिव हैं, पुरानी पॉलिटिक्स, पुरानी इकोनॉमी, पुराने कल्चर, पुरानी डिप्लोमेसियां, पुराने सिक्योरिटी सिस्टम, जो भी पूरी दुनिया में नेशन स्टेट्स के जो इंटरडिपेंडेंट जरूर हुई हैं, लेकिन वो सब जो है वो फाइट है, वो स्ट्रगल है, वो विचारों की स्ट्रगल है, विचारों की फाइट है, वो मूवमेंट है। पहले एक डायमेंशन तो मूवमेंट का ये है कि हम एक नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली ग्लोबल विजन की बुनियाद पर, ग्लोबल नैरेटिव की बुनियाद पर, ग्लोबल आइडियोलॉजी की बुनियाद पर ये जो आउटडेटेड और इरेशनल, इररेलेवेंट, एंटी नेचर, एंटी मैनकाइंड जो विचार हैं उनको डिफीट करें हम। और इस नैरेटिव को जो भी हमारे डिस्पोजल पे प्रचार करने के, प्रोपेगेंडा करने के, दुनिया को एजुकेट करने के साधन हैं, उनको यूज करते हुए, ट्रेडिशनल साधन भी और मॉडर्न साधन सबको यूज करते हुए हम ये जो ग्लोबल कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म है इसको एक्सपोज करें, दुनिया को इसके प्रति जागरूक करें, दुनिया को ये समझाएं कि ये अब हमारा दुश्मन है, दुनिया को ये समझाएं कि हमारी सारी बुराइयों की जड़ ये जो कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म जो ग्लोबलाइज्ड हो चुका है, ये हमारी मुसीबतों की जड़ है। दुनिया में जो भी हमारी सफरिंग्स हैं, भूख, नंग, गरीबी, बेरोजगारी, मल न्यूट्रिशन, जो भी इस वक्त दुनिया में प्रॉब्लम्स हैं, ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम है, क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम है, डिह्यूमनाइजेशन की प्रॉब्लम है, ये सारी प्रॉब्लम है। दुनिया में जंगें हो रही हैं, दुनिया में फिरका परस्ती के चैलेंज हैं, जो भी हैं उसका क्रिएटर जो है ये ग्लोबल कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म है। इसलिए ग्लोबल कॉर्पोरेट कैपिटलिज्म जिसने हमारे लिए मौत का सामान तैयार कर दिया है, जो 2% या से लेकर 5% बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस की नुमाइंदगी करता है, अब इसके लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए, इसको रिप्लेस करने की जरूरत है। आज दुनिया को एक नए सिस्टम की जरूरत है, ऐसा सिस्टम जो नेचर और मैनकाइंड का बैलेंस करे, ऐसा सिस्टम जो नेचर और मैनकाइंड के बीच हार्मनी कायम करे, ऐसा सिस्टम जो पूरी मैनकाइंड जो है मिलके चलाए, ऐसा सिस्टम जो पूरी मैनकाइंड को इन्वॉल्व करे, पावर में, इकोनॉमी में, कल्चर में, हर शोभा जो है वो समूची मैनकाइंड जो है उसकी रेगुलेटर बने, उसकी मैनेजर बने, ना कि मुट्ठी पर। ये जो ग्लोबल पार्टी हम बना रहे हैं, माफ करना, ये ग्लोबल पार्टी पूरी दुनिया के लोगों की एक इंजन के रूप में काम करे, एक गाइड के रूप में काम करे, ना कि ये पूरी दुनिया की इकोनॉमी और पावर पर ये काबिज हो जाए। ये फर्क है। ये दुनिया की इकोनॉमी और पावर पर नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली ग्लोबल पार्टी काबिज नहीं होगी, बल्कि
ایک دنیا سے گلوبل کارپوریٹ کیپٹلزم کو ریپلیس کرنا، اس کو ڈسمنٹل کرنا، اس کو بدلنے میں ایک لیڈ رول کرے گی، لیکن دھیرے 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 پوری دنیا کو اس ماڈل پر اتنا ٹرین کر دے گی کہ دنیا خود جو ہے اپنی ڈائریکٹ پارٹیسپیشن سے ایک ایسے ورلڈ کی، ایک ایسے گلوبل نظام کی تعمیر کرے گی جس میں ان کی پارٹیسپیٹری رول ہوگا، ان کا ایکٹیو رول ہوگا، اور ان کا پوری دنیا کے 800 کروڑ لوگوں کا ورچسو ہوگا۔ تو اس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ تو پہلا سوال جو ممتاز آرزو صاحب آپ نے کہا، سٹرگل ہوگی، فائٹ ہوگی، اور میں یہ کہتا ہوں کہ ایک گلوبل موومنٹ کھڑی کرنے کی ضرورت ہے، پاورفل ماس موومنٹ کھڑی کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پہلے دنیا کو اویئر کرنا ضروری ہے تاکہ دنیا کا پرانا مائنڈ سیٹ بدل جائے، پوری دنیا ایک ہو جائے، پوری دنیا جو ہے ایک پیج پہ آ جائے، ایک پلیٹ فارم پہ آ جائے، ان کو اپنا گول کلیئر ہو جائے، اپنا ٹارگٹ کلیئر ہو جائے کہ پوری دنیا سے کارپوریٹ کیپٹلزم کو ریپلیس کر کے، اس کو پلٹ کے، اس کو بدل کے ہی پوری دنیا کے لوگوں کا ایک بیٹر فیوچر ہو سکتا ہے۔ وہ انڈیا میں رہتے ہوں لوگ، پاکستان میں رہتے ہوں، جموں کشمیر کے لکیر کے اس پار رہتے ہوں، اس پار رہتے ہوں، بنگلہ دیش میں رہتے ہوں، افغانستان میں رہتے ہوں، شری لنکا میں رہتے ہوں، مالدیوز میں رہتے ہوں، نیپال میں رہتے ہوں، برما میں رہتے ہوں، ایران، عراق، روس، چین، امریکہ، پوری دنیا سے کارپوریٹ کیپٹلزم کی ویوستھا کو بدلنے کی ہسٹری نے ضرورت پیدا کر دیا، اور یہ 800 کروڑ جو دنیا کے لوگ ہیں، یہ ذمہ داری ان کے کندھوں پہ ہے، اور پورے لوگ وہ سپورٹ کریں، ایک ایسا انجن بنائیں جو پوری دنیا کو اس منزل کی طرف لے جانے میں ایک گائیڈ کا رول پلے کرے، ایک انجن کا رول پلے کرے۔ تو فائٹ تو ہوگی، سنگرش تو ہوگا، لیکن ہمارے سنگرش کے طریقے گلوبل ہوں گے، ہمارے فائٹ کے طریقے ماڈرن ہوں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ جو نیا ماڈل جس کی ضرورت ہے، یہ ماڈل کی طاقت، اس ماڈل کے آرگومنٹ جو ہے وہ آگے ڈیفیٹ کریں گے، اور اس کے لیے آپ سب کی طرف سے جو بھی سجیشنز ہوگی کہ ہم اس گلوبل موومنٹ کو اور اس گلوبل ماڈل کو کس آداب، ایک بار پھر بابو سنگھ حاضر ہوں۔ ایک ساتھی شاہجہاں صاحب نے کہا ہے کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا جو نریٹو ہے یہ کارپوریٹ کیپٹلسٹ نریٹو ہے۔ میں شاہجہاں صاحب کو گزارش کرنا چاہوں گا کہ یہ آج کی دنیا میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی ٹرم کو یو این او میں بھی یوز کیا گیا ہے، اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی ٹرمز کو یوز کیا جاتا ہے۔ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا ارتھ ہے ٹکاؤ وکاس، تو یہ ٹرم یو این او بھی یوز کرتی ہے، یہ ٹرم دنیا کی کئی جگہوں پہ یوز کیا جاتا ہے، لیکن اس کے مطابق عمل نہیں ہوتا۔ ٹکاؤ وکاس تو تبھی ہو سکتا ہے کہ جب نیچر اور مین کائنڈ کے بیچ بیلنس ہو۔ ٹکاؤ وکاس تو تب ہوگا جب آپ جو اتنا بڑا امبیلنس کریٹ ہو گیا ہے اس امبیلنس کو ختم کریں آپ۔ اس لیے یہ صرف ایک ٹرم کے طور پر یوز کرتے ضرور ہیں، لیکن اس پر عمل نہیں ہوتا، اور عمل کرنے کے لیے آپ کو یہ جو سموچا کارپوریٹ کیپٹلزم کا سسٹم ہے یہ خود انسسٹینیبل ہے، اور انسسٹینیبل سسٹم جو ہے وہ کبھی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کو آگے نہیں لے جا سکتا۔ اگر آپ نے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کو آگے لے جانا ہے تو اس کی بنیادی شرط یہی ہے کہ یہ جو پرانا کارپوریٹ کیپٹلزم کا انسسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا ماڈل ہے، جہاں کارپوریٹ کیپٹلزم کا یہ جو ڈیولپمنٹ کا نظام ہے، جہاں کارپوریٹ کیپٹلزم کا جو سموچا سوشل نظام ہے، اس کو ریپلیس کرنا ہوگا، کیونکہ یہ نظام ہی، اس کا فوکس گروتھ میکسیمائزیشن ہے، اس کا فوکس پروفٹ میکسیمائزیشن ہے، اور گروتھ کو میکسیمائز کرنے کے لیے اور پروفٹ کو میکسیمائز کرنے کے لیے ان کی ضرورت بن جاتی ہے کہ وہ نیچر کو روتھ لیسلی ایکسپلائٹ کریں، نیچرل ریسورسز کو ایکسپلائٹ کریں، مین کائنڈ کو ایکسپلائٹ کریں۔ ان کے سامنے نیچر کو پروٹیکٹ کرنا یا نیچر کو پروموٹ کرنے کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، ان کے سامنے مین کائنڈ کو پروموٹ کرنے کا یا دنیا کے لوگوں کو ڈیولپ کرنے کا، پروموٹ کرنے کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ ان کا سپریم مقصد یہ ہوتا ہے کہ گروتھ کو میکسیمائز کر کے پروفٹ، میکسیمم پروفٹ جو ہے وہ ارن کرنا۔ تو ان کا پروفٹ میکسیمائزیشن ان کا ایم ہے، گول ہے، اس لیے سارا سینٹرل ٹاسک اور سینٹرل گول یہی ہے گلوبل کارپوریٹ کیپٹلزم کا۔ اس لیے جب یہ گول رہتا ہے تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کوئی ایک وکاس جو ہے وہ ٹکاؤ وکاس ہو سکتا ہے۔ اسی سے تو امبیلنس ہوا ہے،
اس لیے یہ صرف ٹرم یوز ضرور کرتے ہیں لیکن اس کے مطابق عمل اس لیے نہیں ہوتا کیونکہ وہ عمل سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے لیے ضروری ہے کہ جو پرانا کارپوریٹ کیپٹلزم کا انسسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا ماڈل اور سسٹم ہے اس کو ریپلیس کر کے ہی آپ ایک سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کو آگے لے جا سکتے ہو. لیکن ہم تو ایسے کیزولی یوز کرتے ہیں لیکن ہماری جو بیسک کانسیپٹ ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ نیچر مین کائنڈ سینٹرک یا نیچر مین کائنڈ فرینڈلی ڈیولپمنٹ کا ماڈل اور نیچر مین کائنڈ فرینڈلی سوشل ماڈل جو ہے گلوبل سوشل ماڈل کی بنیاد پر پوری دنیا میں ٹرانسفارمیشن ہونی چاہیے, چینج ہونی چاہیے. تو اس لیے ہم تو نیچر مین کائنڈ فرینڈلی ڈیولپمنٹ کے ماڈل کو اپ ہولڈ کرتے ہیں. ہم تو نیچر مین کائنڈ فرینڈلی گلوبل سسٹم کو بنانے کے حق میں آواز بلند کر رہے ہیں. کارپوریٹ کیپٹلزم تو انسسٹینیبل ڈیولپمنٹ ماڈل ہے, اس کے ہوتے ہوئے اگر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی آپ وہ باتیں بھی کرو تو لیکن وہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکتی. سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے لیے آپ کو سموچے کارپوریٹ کیپٹلزم کو پوری دنیا سے ریپلیس کرنا ہوگا اور اس کی جگہ نیچر مین کائنڈ فرینڈلی گلوبل سسٹم قائم کرنا ہوگا.